औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट इदरीस नाज। आप देख रहे हैं नाज पर दरिया स्पेशल। मोहतरम नाज़रीन, पाकिस्तान में इलेक्शन की गहमा गहमी अभी शुरू तो नहीं हुई, लेकिन कहा जा सकता है कि इलेक्शन की गहमा गहमी है। और ये गहमा गहमी अभी सड़कों बाजारों पर नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में है। किसी के घर में रोना धोना है, मातम है, और किसी के घर में जश्न मनाए जा रहे हैं कि जनाब फलां पार्टी को निकाल बाहर फेंका। मुस्लिम लीग नून तो बड़ी खुश है कि हमारे सबसे बड़े जो हरीफ थे पीटीआई के चेयरमैन जनाब इमरान खान साहब, वो जेल में हैं। पीटीआई जो बिल्कुल ख़त्म कर दी गई है, उनका इंतखाबी निशान उनसे छीन लिया गया। इसमें कोई शुबा नहीं कि इस वक्त पीटीआई का तशख़्ख़ुस, उसका जमात की हैसियत से उसका तशख़्ख़ुस बिल्कुल मिटा दिया गया है। पीटीआई के जो कैंडिडेट्स हैं अब वो आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से इलेक्शन में हिस्सा लेंगे, इंतखाबात में हिस्सा लेंगे अगर होते हैं। आज फिर करारदाद जमा करवा दी गई हलालुर रहमान खान साहब की तरफ से सेनेट में, और उसमें ये फिर कहा गया कि सर्दी की बड़ी शिद्दत है, इंतखाबात जो हैं किसी मुनासिब तारीख तक मुलतवी कर दिए जाएं। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कह चुके हैं कि इलेक्शन तो, इंतखाबात तो पत्थर पर लकीर हैं, तो इंतखाबात तो हो रहे हैं। कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रात गए फैसला दिया और ये फैसला किया कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात जो थे तहरीक इंसाफ के, वो क़वायद और ज़वाबित के मुताबिक नहीं हुए, इसलिए उनको इंतखाबी निशान अलाट नहीं किया जाएगा। मतलब उनकी जो पार्टी की हैसियत है उसको तस्लीम करने से इनकार कर दिया। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जितने भी उनके कैंडिडेट्स हैं वो आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से इंतखाबात में हिस्सा लेंगे, और अगर वो आज़ाद कैंडिडेट्स की हैसियत से हिस्सा लेते हैं और पूरे पाकिस्तान से जीत भी जाते हैं, तो याद रखिएगा वो इमरान खान को कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा सकेंगे। आज़ाद उम्मीदवारों को पहले तो उनको तस्लीम ही नहीं किया जाएगा, उनके नोटिफिकेशन जारी नहीं किए जाएंगे। 9 मई के वाक़यात आड़े आएंगे और वो दहशत गर्दी में मुलविस हैं, उन लोगों के नोटिफिकेशन नहीं होंगे। और अगर जैसे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते थे, ऐसे ही वो लोग प्रेस कॉन्फ्रेंसें करेंगे। वो पीटीआई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में या नून लीग में शमूलियत का ऐलान करेंगे, उनको वोट देने के वादे करेंगे, तब जाकर उनके नोटिफिकेशन होंगे। तो मियाँ साहब को बहुत ज़्यादा खुश नहीं होना चाहिए कि पीटीआई ख़त्म हो गई है तो मैं वज़ीर आज़म बन जाऊँगा चौथी मरतबा। याद रखिएगा, सियासत का खिलाड़ी जिसका नाम आसिफ अली ज़रदारी है, वो इस मौके से फ़ायदा उठाएंगे और आज़ाद उम्मीदवारों के साथ गठजोड़ करना उन्हें खूब आता है, उनको ख़रीदना खूब आता है। छांगा मांगा की सियासत नवाज समझते हैं कि मैं पैसे के बलबूते पर इस दफ़ा कर लूँगा, लेकिन मियाँ साहब पर कोई एतमाद करने के लिए तैयार नहीं। मियाँ साहब झूठ बोलने के माहिर हैं, मियाँ साहब बाद में मुकरने के माहिर हैं, जिससे वे एग्रीमेंट करते हैं। अभी हाल में काफ लीग से देख लीजिए, उनके साथ हाथ के इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ जो किया, तो मियाँ साहब पर कोई बिलीव नहीं करेगा। आसिफ अली ज़रदारी पर फिर भी लोग एतमाद कर लेते हैं। तो बहरकैफ आज हम सारी सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ पाकिस्तान भर की नुमाइंदगी करते हैं, इनकी अपनी पार्टी है, चेयरमैन है आम लोग पार्टी के मलिक नसीम सादिक साहब, गुजरांवाला के हल्का NA 80 से इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। ये आम लोग पार्टी के मरकजी चेयरमैन हैं और पूरे पाकिस्तान में इनकी पार्टी जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में रजिस्टर्ड है दूसरी पार्टीज़ की तरह। तो इनसे पूछेंगे कि कहाँ कहाँ से इनके उम्मीदवार जो है इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। गुजरांवाला ही से इनकी पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले डॉक्टर फलक शेर मुगल साहब हैं, ये PP 63 से इनके झोंपड़ी के इंतखाबी निशान पर ही इलेक्शंस में हिस्सा ले रहे हैं। तो मैं इन दोनों साहिबान को खुश आमदीद कहता हूँ प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। मलिक साहब कैसे हैं आप? आपके दुआएं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा मलिक साहब, आम लोग पार्टी हम पहले भी बहुत दफ़ा बात कर चुके, लेकिन लोग भूल जाते हैं। तो इंतखाबात का चूँकि अब तो ऐलान हो चुका, आप उस प्रोसेस से गुजर चुके, आपको इंतखाबी निशान अलाट हो चुका, आपकी जमात का झोंपड़ी। आप क्या समझते हैं, गुजरांवाला एक महरूम शहर है, मतलब मेरे नज़दीक 70 से 80 लाख की आबादी का शहर, सरकारी अदादोशुमार में जो भी कहें 70 लाख से ज़्यादा आबादी का शहर, और ये शहर जो है एक महरूम तरीन। मुस्लिम लीग नून तो यहाँ पे शुरू से बरसर इक़्तिदार है। आपका फिर मुस्लिम लीग नून के जनाब उस्मान उस्मान इब्राहिम साहब के बेटे अब शाहद जी, उनके साथ आपका मुकाबला है। तो उन्होंने पहले क्या डिलीवर किया जो अब डिलीवर करेंगे? अभी निगरान सेटअप जो आया है, इन्होंने तो फिर भी चले जैसे भी किया, कुछ ना कुछ ऐलानात किए गुजरांवाला के लिए, कुछ अमली तौर पर भी किया। तो मुस्लिम लीग नून तो इस शहर को कुछ भी देने में नाकाम रही है। तो आपके पास ऐसा क्या है कि आप उनका मुकाबला करेंगे मुस्लिम लीग नून का, या पीपल्स पार्टी भी कहीं कहीं आपके मुकाबले में नजर आएगी? मुस्लिम लीग नून से असल में आपका मुकाबला है, तो जरा बताइएगा कि आपके पास ऐसा क्या है कि लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट हों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सबसे पहले अदील साहब आपका, FM न्यूज़ का, कि हमें हर दफ़ा अवामी इशू पे बात करने का मौका मिलता है।
लोगों के हकूक़ की आवाज़ उठाने का हमें मौका मिलता है। बहुत शुक्रिया आपका। एक तो ये है कि मैं नहीं समझता हमारा इन लोगों के साथ मुकाबला बनता है। अच्छा जी। क्योंकि ये तो हर साल इंतज़ार करते हैं कि इलेक्शन आए और हम बाहर निकलें। हम तो ऑलरेडी पब्लिक में हैं, आवाम में हैं, आवाम के लिए आवाज़ उठा रहे हैं, काम कर रहे हैं, जो कुछ भी कर सकते हैं लगे हुए हैं। बिल्कुल ठीक है। हमारे पास देने को इसलिए बहुत कुछ है कि हमने पहले कुछ करके दिखा दिया, जैसे कि यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरांवाला का मुतालबा था, बहुत तहरीक चलाई। इस पे हमारे FIR भी हुई। फिर कचरे में बहुत ज़्यादा डूबा हुआ शहर हमारे दलदल में था, कचरे की थब्बा था, सिगले कचरे का शहर ये मशहूर था गुजरांवाला। वो हमने अल्हम्दुलिल्लाह धोया और उस पर प्रैक्टिकल हमने जो कॉर्पोरेशन में जब आप FIR हुई। इसके बाद बर्न सेंटर हो गया, इसके बाद चिल्ड्रन हॉस्पिटल हो गया, तो कुछ मुतालबात हो चुके हैं हमारे पूरे जो हैं। अब आगे अगर बात करें कि जैसे मैं आपकी बात पहले दोहराऊंगा कि निगरान गवर्नमेंट और नून लीग, अभी जो गवर्नमेंट गुजरी है 6 माह की, इससे पहले PTI की गवर्नमेंट, निगरान वज़ीर आला जो है पंजाब, उसने तो बस तमाचा मारा इनके मुँह पे। अब इनके पास इस इलेक्शन में मांगने को कुछ छोड़ा ही नहीं। बिल्कुल उस बंदे ने ये बता दिया कि 5 साल नहीं चाहिए, 6 माह में भी बहुत कुछ हो सकता है। ये हमारी कॉपी करके जो ना पब्लिक में जाके कभी यूनिवर्सिटी मांगते थे, कभी चिल्ड्रन, ये वही चीजें थी जो हम डिमांड कर रहे थे। मांगते किससे थे? ये हैरान कौन बात है। अपने आप से, अब अपना बाजी से अपने आप से मांगते थे घर जाके। ये वो सॉरी बात बताऊं, वो शेख साहब अली को जब रेट निकालते हैं ना, घर से बैठे थे पूछते हैं कितने सूट होना है, वो कहते ये 1000 को ब्रेक होएगा, वो रेट निकल गया कि कसम चुके कह रहा हूँ कि इसका 1000 रुपया रेट लग चुका है। बिल्कुल ये वही साहब है, ये अपने आप से मांगते थे। ये निगरान वज़ीर आला ने इनके मुंह पर थप्पड़ मारा है, तमाचा बहुत जोर से। उसने बताया कि ये यूनिवर्सिटी है, इस तरह बन सकती है, ये हॉस्पिटल है, इस तरह हो सकता है, ये नहीं नया बना, पुरानी बिल्डिंग है, उस पर चला दे। बिल्कुल ठीक है। हम लोग पार्टी का जो मंशूर जो एजेंडा है वो बेसिक है पाकिस्तान को खुशहाल बनाना। बहुत सी लिहाज से जो जैसे पीछे हैं, तलीम के बगैर, टेक्नोलॉजी के बगैर, रिसर्च के बगैर, ज़री इनकलाब के बगैर, सनती इनकलाब के बगैर पाकिस्तान आगे बढ़ ही नहीं सकता। ये हमारा मंशूर है बेसिक। बिल्कुल ठीक है। वो इलाकाई भी है और पाकिस्तानी भी है। इस पे आप ये देख रहे हैं जिनका आपने नाम लिया, जो इलेक्शन पार्टिसिपेट, उनकी दूसरी नस्ल शुरू हो गई है। बिल्कुल ऐसे गुजरात में 3 खानदान ऐसे हैं, पहले उनके बाप थे, अब उनके बेटे आ चुके हैं। 3 खान गुलाम दस्तगीर साहब ने अपने बेटे को लाए हैं, उस्मान इब्राहिम आ गए, और मोगल साहब ले आए, मौसम, मगर ये वही लोग आ गए। इन्हें सबसे पहले अपनी पार्टी में ऐसे वर्कर मिलते ही नहीं जो अहल हों, तो हो सकता है इनसे भी अच्छा काम कर सकते हैं। ये सबसे पहले जो ना सबसे बड़ी खराबी ये है। एक दूसरा ये है कि ये लोग कभी भी बाहर आके आवाम की शुबे बात नहीं कर सकते, क्योंकि उनको पता ही नहीं। इनके पास मंशूर, जैसा भी फरमा रहे हैं, इनके पास मंशूर ही नहीं, इनके पास बताने के लिए कुछ ही नहीं सिवाय लोगों को खरीदने के। बिल्कुल ठीक है। सिवाय कि अपना बेचना ऊपर जाके और नीचे किस तरह खरीदे, ठेकेदार है। ये निज़ाम इस तरह चल रहा है। हम इस निज़ाम के खिलाफ बाहर निकले हैं। आम लोग पार्टी के जो कैंडिडेट्स हैं, जैसे मैं आपके पास बैठा हूँ NSC से, झोंपड़ी के निशान पे, डॉक्टर साहब हैं 63 से, झोंपड़ी के निशान से हम इलेक्शन लड़ रहे हैं। हमने इलाके मंशूर भी लोगों को दिए, यही बताया कि गुजरांवाला में 80% पीने का काबिल पानी नहीं है। ठीक है, 80%, जिसको हमने रिपोर्टें बकायदा उनको दी हैं कि चेक कर लें। दूसरा ये है कि सीवरेज का निज़ाम डेड है गुजरांवाला का, जिसकी वजह से सीवरेज का निज़ाम और पीने का पानी नाकाम हुआ है। आगे हेल्थ का जो सूरत हाल है कि एक हॉस्पिटल मिला, मुश्किल से लिया, और दूसरा बंद कर दिया पुराना। बिल्कुल ठीक है। तो ये ज्यादती है। गुजरांवाला की बेसिक आबादी 70 लाख है और जिले की 1 करोड़ की 61 लाख है डिवीजन की गुजरांवाला। तो इतनी बड़ी आबादी को अगर आप साइडों पे आपने हॉस्पिटल दिया है, तो शहर की आबादी पे जो बोझ है आबादी पे 70 लाख की आबादी, उसके लिए आप दूसरा हॉस्पिटल दे ही दिया है, तो पुराने को क्यों बंद कर रहे हैं? इसका मतलब और बहुत ज्यादा काम होने वाला है। इसके बाद आज सर्जिकल हॉस्पिटल है गुजरांवाला में, स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स है नौजवानों के लिए, रिसर्च सेंटर है, तहकीकी सेंटर बनाना चाहिए, जिस पे हमने काम किया। एक हमने गुजरांवाला में नया एक आइडिया दिया, जब इमरान खान की गवर्नमेंट थी, हमने बकायदा रिटर्न फाइल भेजी। वो था गोल्डन सिटी, IT एंड ट्रेड सिटी, लाहौर, गुजरांवाला और सियालकोट के दरमियान एमनाबाद के करीब वो 25 किलोमीटर का नया शहर, जिसमें रोजगार निकलेगा, जिसमें सिर्फ बिजनेस कम्युनिटी होगी। एक दुबई की तरह कैसे कह लें, पेरिस कह लें, जो भी आप कहना चाहते हैं, नया शहर बनाएंगे जिसके अंदर हर चीज़ें बिजनेस के हवाले से वहाँ होंगी। होटल होंगे, बेशुमार ऐसे रिसर्च सेंटर बनेंगे। पाकिस्तान की कोई भी हम चीज़ नहीं बना, ना मोबाइल अपने पास है, ना US भी हमारे पास अपनी है, कोई चीज़ हम अपनी बना ही नहीं रहे। सबसे पहले हमारा ये था कि इस तरीके से रोजगार निकलेगा कि नौजवानों को तालीम दी जाए, उसके बाद तहकीकी रिसर्च करवाई जाए, ताकि वो इस मदार में आके अपना मकाम पैदा करे, पाकिस्तान के लिए तरक्की के रास्ते खोले, खुशहाली के रास्ते खोले। इस पे हम काम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बड़ी बात है। अच्छा मलिक साहब, एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, इस वक्त सुई गैस के बिल की आप वहाँ बैठ के हम दोनों बात कर रहे थे। मैं बता रहा था कि मेरे घर का जो गैस का बिल है 1 महीने का, वो 18,600 और कुछ रुपए है। मतलब क्या घर में कोई भट्टी लग गई है, कोई मैंने फर्नेस लगा ली घर में,
یہ گیس کا بل ہے. ہمارے گجرانوالہ میں گیس جو ہوتی ہے وہ چوری ہوتی ہے, اور چوری کروانے والے بھی ہمارے وہی حکمران ہیں. کروڑ روپے کی ایک بندہ ڈیلی کی گیس چوری کر رہے ہیں. تو آپ کی پارٹی کی منشور میں کوئی ایسی بات شامل ہے کہ حلقہ نیاسی تو نہیں ہے نا آپ کا, آپ تو پورے ملک میں, تو آپ کے منشور میں ہے. بلاول بھٹو زرداری نے آج ڈیرا مراد جمالی میں جو سپیچ کی اس میں پھر انہوں نے کہا کہ میں 300 یونٹ تک فری بجلی دوں گا اگر برسر اقتدار آ جاتا ہوں. گیس جو ہے اس پہ کوئی ابھی تک بات نہیں کر رہا ہے. ایک تو گیس ملتی نہیں ملتی, اس کے باوجود میں نے بتایا میرے گھر کا بل 18,500 سے زیادہ ہے. تو آپ کے پاس ایسا کوئی منشور ہے کہ آپ بجلی کیسے سستی کر لیں گے؟ IMF کو آپ کو پتا ہے ہم نے 60,000 روپے دینے ہیں, ہمارے ریٹ سے وہ طے کرتے ہیں, جو ہم نے قسطیں دینی ہیں وہ عوام پے کرتے ہیں نا بلوں کی صورت میں. تو آپ کے پاس ایسا کیا فارمولا ہے کہ آپ بجلی کے بل نیچے آ جائیں گے یا گیس کے بل نیچے آ جائیں گے؟ سب سے پہلے تو ادریس صاحب یہ ہے کہ یہ عوام کے ساتھ ان کا انتخابی منشور جو ہے سب سے بڑا دھوکہ ایک فراڈ ہے. جی ٹھیک. ہر 2 سال بعد یا 5 سال بعد جب الیکشن پاکستان میں آتے ہیں ایک فراڈ کرتے ہیں. بالکل ٹھیک. ایک پرانے لفظ کو جیسے کہ پیپلز پارٹی کا روٹی اور کپڑا مکان, یہ آج سے 55 سال پہلے یہی نعرہ تھا اور آج بھی یہی ہے, روٹی کپڑا مکان. فرق یہ ہے وہ روٹی کپڑا مکان تھا, اب جدید جملوں کے انہوں نے لاکھوں مکان دیں گے, یہ کریں گے, 300 یونٹ دیں گے. یہ جھوٹ بول رہے ہیں, یہ دے نہیں سکتا. دے سکتے تو آج سندھ ایک ان کے سامنے کلیئر خوشحال ایک صوبہ ہوتا. بالکل. سب سے بڑی ان کی یہ جوڑی ہے کہ سندھ میں آج تک یہ ترقی نہیں کر سکے, تعلیمی نظام نہیں دے سکے, صحت کا نظام نہیں دے سکے, گیس بجلی تو بہت دور کی بات ہے. اچھا, یہ جو آگے نون لیگ نے نعرے لگائے قرض اتارو ملک سنوارو, یہ ہوا کہ قرض انہوں نے اپنے اتارے اور ملک نہیں سوارا, اپنی اولادیں سوار لی اور ملک کا بیڑا گرک. لوگوں نے اربوں روپے دیے اس کا کوئی حساب, اور آج یہ ملک سے لے کے پیسہ بھاگے باہر ہو. ان کے ووٹر آج بھی ان کے گن گا رہے ہیں. تیر اور شیر دونوں نے پاکستانی عوام کو زخمی کیا ہے, اتنا زخمی کیا ہے عام لوگوں کو. اگر میں اپنے جن کی نمائندگی میں کر رہا ہوں عام لوگوں کی بات کروں, یقین کیجیے گا وہ ان کے ایک نوالا کھانا بھی ان کو تو ابھی نصیب نہیں ہو رہا جو کر دیا. جیسے آپ نے ابھی فرما رہے ہیں بجلی کا, ہم نے حال ان کو بتایا مرکزی لیول پہ جا کے ہمیں لکھ کے دیا کہ یہ جو کمپنی ہے نا, یہ کمپنی انہی لوگوں کی ہے. زرداریان کمپنی کی ہے, نواز شریف کمپنی کی ہے, کافلی جو بھی ہے اپنے انہوں نے بندے آگے کریے, منشا سب ہی نہیں کیا, منشا جیسے ان کے انویسٹرز کی ہے. یہ کمپنی ختم کی جائیں, دوبارہ گیپ کو جو پہلے واپڈا کو بحال کیا جائے, سب کچھ ہو سکتا ہے. اس میں پرائیویٹ یونینز ختم کی جائیں, یہ بہتر ہو سکتا ہے. پاکستان میں بجلی بہت زیادہ ہے, بن رہی ہے, یہ کیوں نہیں بنا رہے یہ آپ کو بھی پتا ہے, کیونکہ ہم غلام ہیں IMF کے. جو ان کا ایجنڈا ملتا ہے یہ ہمیں بیچتے ہیں, ٹھیک ہے, ہم بکتے ہیں, یہ اپنا ان سے آگے جا کے بیچتے ہیں. یہ آپ انٹرنیشنل جو اسٹیبلشمنٹ جو کر رہی ہے اس وقت پاکستان میں انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا ہے نا, انہوں نے کہا گیس مہنگی کر دیں, بجلی مہنگی کر دیں, تعلیم مہنگی کر دیں, ادویات مہنگی, انہی کا فارمولا ہے. یہ بیسک اس پہ عمل ہو رہا ہے. یہ گیس بھی پاکستان میں موجود ہے, بجلی بھی پاکستان میں بہت زیادہ وافر موجود ہے, ایسی کوئی شارٹنگ نہیں ہے. ابھی لوڈ شیڈنگ شروع ہو گئی. یہ ابھی جو نعرہ تھا کہ مجھے کیوں نکالا, اگر الیکشن نہ ہو تو یہ کہے گا بندہ نواز شریف کہ مجھے کیوں بلایا. وہ بلانے کا مطلب یہ تھا کہ بھائی اپنے پیچھے کیا کیا ہے. اب ریڈی میڈ پھر ہمیں اوپر مسلط کر رہے ہیں, چوتھی دفعہ لے کے آ رہے ہیں انہیں آپ, تو پہلے پچھلا تو صاحب مانگ لیں کا منشور کیا ہے, آپ لے کے کیوں آ رہے ہیں. اگر زرداریان کمپنی ہے وہ منشور بلاول جب ابھی آپ بات کر رہے تھے اسپیچ کی, وہ کبھی اس پہ یہی لوگ تھے آج سے 3 ماہ پہلے محبتیں بانٹ رہے تھے, ٹھیک ہے جی, اور یہی لوگ تھے ایک دوسرے کے ساتھ اتحاد کر کے کام چلا رہے تھے. 18 مہینے اور جیسے وہ ایگریمنٹ ختم ہوتا ہے, یہ 75 سال سے یہی پاکستان میں ہو رہا ہے غریب عوام کے ساتھ. میں تو ووٹر کو جگانے کی کوشش کر رہا ہوں, خدا کے لیے آپ اپنے کو جگائیں, ان لوگوں کو دھوکے میں نہ آئیں. گیس کے لیے, بجلی کے لیے سستی ادویات, یہ بیسک چیزیں ہیں, تعلیم سستی, یہ ایسی چیزیں ہیں کہ یہ ہمارا عام لوگ پڑھنے کا منشور ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں پیٹرول بھی موجود ہے, پاکستان میں گیس بھی موجود ہے, مگر یہ چونکہ جب تک IMF کی جانب چھوڑیں گے, کیونکہ ابھی آپ نے دیکھا ہوگا پیچھے ایک وفاقی منسٹر نے کہ سرکاری بلڈنگ میں جا کے کہا کہ اگر گجرانوالے کی ایک اینٹ اٹھائیں تو وہاں شیر بیٹھا ہوا ہے. میں کہتا ہوں ایک اینٹ جو نا وہ 5-6 لاکھ روپے کی قرضی ہے. ان لوگوں کی عیاشی کی وجہ سے, ان لوگوں کے قرض جو لیے انہوں نے, اور ادا پاکستانی عوام کرے گی. تو یہ سارے فراڈ, دھوکہ, بے ایمانی ہے, یہ کچھ نہیں کریں گے. ہمارے پاس جو چیز ہے, میں بتا رہا ہوں, پیٹرول نکال لیں, بہت لمبا پروگرام نہیں ہے, 1 سال کے اندر آپ پاؤں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں کہ پیٹرول کیوں نہیں نکالا, کیوں گیا یہ منع کر دیا سر. اربوں روپے کی کمیشنیں لے رہے ہیں نا, بالکل, یہ ڈیم نہیں بنا رہے, اربوں روپے کی کمیشنیں لے رہے ہیں. یہ گیس, پیٹرول, بجلی, یہ تو کوئی ایشو نہیں ہمارے لیے. ہم سونا بیچ رہے ہیں, اپنی زمین بیچ رہے ہیں, کیا حامد میر نے پیچھے کو ننگا نہیں کیا,
जितना पाकिस्तान का कर्ज है उससे 100 गुना ज्यादा तो इन्होंने चाइना को आगे वो बेच दिया। बिल्कुल ऐसे तांबे के जो ज़खायर उन्होंने बेच दिए इन्होंने। तो इसमें पाकिस्तान में बहुत कुछ है करने के लिए, बड़ी करना नहीं चाहते। बिल्कुल ऐसे है। मैं आना चाहूंगा डॉक्टर फलक शेर मुगल साहब की तरफ। डॉक्टर साहब, आपका पहला ये इलेक्शन है जिसमें आप कंटेस्ट कर रहे हैं, आम लोग पार्टी। आप सबसे पहले बताइए, आपने आम लोग पार्टी को क्यों चुना सियासत के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बड़ा अच्छा खूबसूरत सवाल है सर कि मैंने आम लोग पार्टी को क्यों चुना, क्योंकि मेरा सियासत से कोई दूर दूर तक तल्लक नहीं था। अच्छा, इन्हीं दोस्तों ने जब मुझे कायल किया, मैंने देखा कि पिछले 70-75 साल से पीपल्स पार्टी, नून लीग, पीटीआई, जमात इस्लामी, ABC वट एवर, कभी कोई मतलब किसी के साथ सीट एडजस्टमेंट कर लेता है, कभी किसी को वजारत मिल जाती है, और यही आगे पीछे हमारे घूम रहे होते हैं। आम लोग पार्टी का जो मंशूर था वो मुझे बड़ा अच्छा लगा। इन्होंने जो गुजरांवाला के लिए काम किए वो बड़े मतलब मेरे दिल को लगे कि हमारे बच्चों के लिए, हमारी आने वाली नस्लों के लिए उन्होंने काफ़ी कुछ फैमिली मतलब। तो उसमें फिर मैंने ये प्लान किया कि हम ना कि पीपल्स पार्टी, नून लीग या मतलब अदर किसी पार्टी में जाने से बेहतर है कि मैं एक आम बंदा हूँ और मैं एक आम आदमी की आवाज़ बन जाऊँ, आम आदमी की आवाज़ बन जाऊँ और आम लोग पार्टी को मैं ज्वाइन करूँ। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि आपका जो PP 63 है, जी सर, वहाँ पे आपके मुकाबले में जो है मुस्लिम लीग नून के बड़े मंजे हुए हैं जनाब तौफीक भट्ट साहब। जी, वो यहाँ PHA के चेयरमैन भी रहे, उनकी बहुत खिदमात हैं गुजरांवाला के लिए। ज़रा बताइएगा कि मतलब आप मानते हैं कि उनकी गुजरांवाला के लिए खिदमात हैं और उनका मुकाबला आप कैसे करेंगे आम लोग पार्टी के टिकट से? हाँ सर, सबसे पहली बात तो ये है कि माशाल्लाह भट्ट साहब का एक नाम है, 2 मरतबा के वो MPA भी रहे हैं। लोग उनकी बैकग्राउंड हिस्ट्री भी जानते हैं सारी। जो उन्होंने काविशें की हैं गुजरांवाला के लिए वो सबको नज़र आती हैं कि उन्होंने क्या किया था। PHA के जब वो चेयरमैन थे तो हमारे मतलब रोड के करीब ही उन्होंने एक नाले को प्लान किया था बनाने के लिए, लेकिन वो आज तक बेचारा उन्हीं हालात में पड़ा है, कहाँ मतलब उसकी तकमील तक नहीं पहुँच सकी। तो आगे मज़ीद हमने क्या बताना उनके लिए, अल्लाह करे कि मतलब शायद उनको ख्याल आ जाए कि हम इसके लिए कुछ बेहतर कर सकें। तो फिर ये आपके जहन में क्या है PP 63 के हवाले से, आप क्या करेंगे अगर आप मुंतखब होते हैं तो? सर, सबसे पहली बात तो ये है कि हमारे इलाके में सबसे बड़ी जो चीज़ है वो एक मंशियात का घर है। अच्छा जी, ठीक है। वहाँ पर मतलब सारे जो डिपार्टमेंट्स हैं वो मतलब मिले होते हैं, कोई सेल कर रहा है और कोई खरीद रहा है। सबसे पहले हमारा जो असल है, नौजवान नस्ल को महफूज करना है। उसके बाद अगला हमारा जो है वहाँ पर तालीम बड़ी अहम ज़रूरत है। सरकारी स्कूल नहीं है वहाँ पर नियर अबाउट कोई भी, बच्चियों को दूर दूर स्कूल ले जाने के लिए मतलब पेरेंट्स को सुबह वालिदैन को मुश्किलात उठानी पड़ती हैं। मतलब हाई स्कूल्स हैं ही नहीं, पूरे हल्के में नहीं है हाई स्कूल, है ना। उसके बाद मतलब आगे आ जाए तो सबसे बड़ी जो चीज़ है वो गुर्बत है। ठीक है। गरीब को मतलब रेडी लगाने के लिए भी प्रॉपरली कोई चीज़ें नहीं है, अगर वो बेचारा जाता है तो उसके लिए और बहुत सारे मसाइल बन जाते हैं। इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए इंशाल्लाह कोशिश करेंगे आवाम के लिए जो बेहतर हम कर सकें। मैं 63 में अपने जितने भी हल्का अहबाब हैं उनसे मिल के लोगों की जो ज़रूरियात होंगी उनको इंशाल्लाह हल करने की कोशिश करेंगे। मलिक साहब, दोबारा आपकी तरफ आना चाहूँगा। मलिक साहब, आपका मुकाबला वो जैसे आपने फरमाया नस्ल दर नस्ल जो है मुंतकिल हो रही है शहनशाहियत। उस्मान इब्राहिम साहब ने अपने बेटे को लॉन्च कर दिया, शाहद उस्मान को। तो मतलब उस्मान साहब के बारे में ये मशहूर है कि उन्होंने गुजरांवाला के लिए, चले खुरम दस्तगीर साहब का आपने नाम लिया, आपका मुकाबला उनसे नहीं है, उन्होंने तो फिर भी कुछ ना कुछ किया ना। खुरम दस्तगीर साहब ने गलियां बनाई, उस्मान इब्राहिम साहब ने क्या किया कि उसके बोते पर वो कहेंगे पहले मुझे आप मुंतखब करते थे, मेरे बेटे को मुंतखब करते जाए। उन्होंने क्या किया गुजरांवाला के लिए? एक तो ये है कि उस्मान इब्राहिम मेरा ख्याल सूबाई मिनिस्टर भी रह चुके हैं तालीम के। जी। और जो जंग हमने लड़ी यूनिवर्सिटी के लिए, बेसिक सिर्फ यूनिवर्सिटी के लिए नहीं है, वो एक तालीमी निज़ाम के लिए भी है। बिल्कुल ठीक है कि सस्ते सेमेस्टर, अगर इनसे सामने मैं बल्कि दाव दूंगा आपके प्रोग्राम के वसादत से उस्मान इब्राहिम साहब आ जाएं। ठीक है जी, उस्मान इब्राहिम साहब है ना मेरे, वो तो बेटा दूंगा, चले आ जाएं, बैठ जाएं, हमें बता दें कि उन्होंने क्या किया। नहीं, वो तो प्रोग्राम्स में नहीं आते, वो भाग जाते हैं। आ जाए ना, देखें वोट कैसे मांग जाएंगे, फिर तो वही आवाम का धोखा है। वो तो नून लीग का वोट बैंक है ना, या उनकी बरादरी है जो उनको अपना पीर। मैं वही कर रहा हूँ, लोगों को भी जगाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप सवाल उठाएं, कि आपने उस्मान इब्राहिम से या उस्मान इब्राहिम के बेटे से सवाल करें, उनसे पूछें कि भाई आपने इससे पहले क्या किया है कि हम आपको वोट दें। ये तो नहीं है कि एक शरीफ इंसान, भाई शरीफ इंसान को आपने क्या करना है? 5 साल आपको मसलत रहा है, असेंबली में क्या है, असेंबली में कितनी दफ़ा आपके लिए बोल रहा है। अगर असेंबली में वो एक कागज़ का टुकड़ा उठाता है 20,000 रुपये इसका मिलता है, आने जाने का पेट्रोल मिलता है, हम खर्च कर रहे हैं, हमने अपने नुमाइंदे को वोट देकर असेंबली में भेजा, भाई बताएं क्या किया है। आवाम को सवाल करना पड़ेगा उस्मान इब्राहिम के बेटे से। ये इधर कितने भी हैं। अच्छा, एक तो वो सूबाई मिनिस्टर भी रहे और मेरा कौमी भी रहे, वो
ہاں زیرو مملکت رہے سر, زیرو نا. دیکھ لینا گنجان آبادی ہے, شہر سر اندر ہے, بازار اندر ہے. مجھے تو نہیں سمجھ لگی انہوں نے کیا کیا ہے. اتنے دیر فنڈ آئے ہیں, میں بلکہ اگر آپ دی ریکارڈ مجھے دوستوں نے کہا, مگر میں آن دی ریکارڈ کہتا ہوں کہ ایم پی یہ کہتے ہیں کہ بھائی اس بندے نے ٹگے کا کام نہیں کیا, مگر کسی کہاں گلی میں جاتے ہیں تو ہمیں لوگ دیکھتے ہیں کہ بھائی کیا کہا کس بات کا ووٹ آپ کو دیں. لیکن لوگ کہہ رہے ہیں ملک صاحب نتیجہ تو وہی نکلنا ہے, پھر نون لیگ کا ووٹ انہیں پڑنا ہے, برادری کا ووٹ انہیں پڑنا ہے. لوگ تو مطلب اس بات سے بالکل, میں بار بار کہتا ہوں نا کہ یہاں پر 25 کروڑ گھگو گھوڑے بستے ہیں, تو لوگ تو سوال نہیں کریں گے ان سے, وہ تو کہیں گے ہماری برادری ہے بس ہم نے ووٹ. پھر یہ روئیں گے, پھر یہی عوام روئے گی. میں تو کہہ رہا ہوں, ابھی 2 منٹ پہلے بھی آپ سے یہ کہہ رہا تھا, بھائی یہ لوگوں میں اتنا شعور نہیں ہے کہ کچرا اٹھانے والا ان سے جب 200 روپے نہ لے وہ کچرا نہیں اٹھاتا. گٹر یہ 500 روپے دے کے گٹر کھلاتے ہیں. میں اسی ان لوگوں کو شعور دینے کی میں آپ کے پروگرام میں ساتھ سے پیغام پہنچا رہا ہوں کہ آپ اپنے آپ کو جگائیں, سوئے رہیں گے تو پھر یہی لوگ مسلط ہوں گے, تو آپ کچھ نہیں کریں گے. پھر تو نا آپ اپنے کو سے کہیے کیا ہو گیا, بھائی آپ نے خود ان کو چن کے اسمبلی میں لے کے آئے ہیں, کوئی سر ان کے پاس پروگرام نہیں ہے. میں نے ان کا سارا پچھلے بھی اسٹڈی کیا ہے, کیونکہ ایک کینڈیڈیٹ آپ علاقے میں آتے ہیں, دیکھتے ہیں, نیو علاقہ دیکھتے ہیں, اس کا آبزرو کرتے ہیں, برا حال ہے علاقے کا, بہت برا حال ہے. وہ فنڈ کہاں گئے, سوال تو یہ ہے ان سے پہلے پچھلا. آگے سوال یہ ہے کہ تم کرو گے کیا. وہ تو ان کے پاس کوئی, میں تو پکڑوں سر, میں تو میاں صاحب نے ایجنڈا دیا اسی پہ بولے سر, میں تو نہیں لوگوں کو بھاگنے دوں گا, میں تو پکڑوں گا ان کو, میں تو پکڑوں گا, کیونکہ میرے ملک کا پیسہ لگا, میرے بچوں کا پیسہ لگا, میری نسلوں کا پیسہ لوگوں نے کھایا ہے. ہم تو سوال کریں گے ان سے. مجھے تو میں دیکھے نا اسی گجرانوالا کا حصہ ہے نا, ہم تو سوال کرتے نہیں کہ پبلک کرے گی نہ کرے گی, میں تو سوال کروں گا, نسیم صاحب کو سوال کرے گا, عام لوگ پارٹی کا سوال اٹھائے گی. کبھی آ جائے نا اسٹیج پہ, میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں, آپ بتا دیں مجھے نہیں ہے چوک میں کھڑے کرنا ہے, کہاں کھڑے کرنا ہے, آپ کھڑے ہو جائیں. اور میں 11 سوال نہیں کہتا زیادہ, میں 3 سوال پوچھوں گا, اس کا جواب دے دیں. میں تو پہلے بھی چیلنج کر چکا ہوں, خرم دستگیر کو بھی, شہباز شریف صاحب کو بھی, محمود بشیر میرا کو بھی. آج جب ایک کچرے پہ بیٹھے تھے ہم, آدھا گھنٹہ کرسی رکھ کے بیٹھے تھے, ابھی بھی چیلنج کرتا ہوں. میں نے عرض کیا واحد بندے عثمان ابراہیم صاحب ہیں جو آپ فرما رہے ہیں کہ وہ کہیں آ جائیں, وہ کیوں آئیں گے؟ انہیں آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, نہ وہ ووٹ مانگنے, وہ تو ووٹ مانگنے بھی نہ جائیں عثمان ابراہیم صاحب, تو تب بھی انہیں ووٹ پڑ جانا ہے, برادری کا بھی پڑ جانا ہے, مسلم لیگ نون کے شیر کا بھی پڑ جانا ہے. وہ تو اس لیے کام کرتے نہیں, نہ لوگوں کو منہ لگاتے. بربادی کی وجہ بھی تو یہی ہے نا سر, وہ برادریزم, اور یہی بربادی کی وجہ ہے کہ لوگوں کا شعور نہ ہونا, سوال نہ اٹھانا. میں یہ تو کہہ رہا ہوں کہ پھر ہم تو چلے گئے, ہم تو سر مر گئے, پیچھے ہم نئی نسلوں کے لیے ہم کیا کریں گے, کیا ہوگا؟ بالکل ٹھیک. میرا سوال تو یہ ہے کہ عوام کو جگانے کی بات کر رہا ہوں کہ بھئی آپ جاگیں. اگر آپ نہیں جاگیں گے تو اس طرح کے ان کے پھر بیٹا پھر آگے بیٹا آئے گا. آپ اتنے کو ہو رہے ہیں کہ آپ ان کو چنتے رہیں گے. آپ خود آگے ہیں, پہلے دیکھیں علاقے کو کیا حال ہے, ووٹ میں کیوں دوں, یہ سوال کرنا پڑے گا. ڈاکٹر فلک شیر صاحب, آپ پی پی 63 کے لوگوں سے کیا کہنا چاہیں گے اس پروگرام کی وسعت سے؟ آپ پروگرام میں تشریف لائے, کوئی ایسی بات جو آپ سمجھتے ہیں کہ میں سارے حلقے میں جا کے ایک بندے کو کنونس نہیں کر سکتا, تو اس پلیٹ فارم سے آپ کیا کہیں گے اپنے؟ اس پلیٹ فارم سے سب سے پہلے تو میں یہی کہوں گا کہ جن کو ہم نے پہلے 2-3 مرتبہ آزما چکے ہیں, ان کو آزمانے سے بہتر ہے اپنی نئی نسل کو آگے لانے کے لیے مجھے ووٹ دیں اور میرے ساتھ مل کے چلیں, تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ان کے مسائل حل کرنے کے لیے جو بھی بروئے کار کوشش ہوگی وہ میں ضرور کروں. مایوس نہیں کریں گے, مایوس نہیں انشاءاللہ. اچھا ملک صاحب, آپ تو چونکہ پارٹی کے باقاعدہ چیئرمین ہیں اور آپ کی پارٹی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں رجسٹرڈ ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے جانے کے بعد آپ کو فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا؟ ہمیں تو کوئی فائدہ نقصان نہیں ہے سر, میں تو سمجھتا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ میدان میں ہوتے تو آپ کو فائدہ تھا سر. اس میں یہ تھا کہ دیکھیں کہ یہ وہی لوگ تھے, کبھی نون لیگ میں کبھی پیپلز پارٹی میں, وہی لوگ پی ٹی آئی میں تھے. بالکل اس لیے تو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا اس حساب سے. تو یہ ضرور ہے کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کو ایک کھڈے لائن لگا دیا گیا, ٹھیک ہے نا, چلے ایک ان کا ایجنڈا تھا, سامنے آتے, بات ہوتی, ایک مقابلہ اچھے طریقے سے ہوتا. اب یہ پرانے جو بندے بیٹھے ہوئے پارٹی نون لیگ کے ساتھ کیا مقابلہ کیا ہے؟ چلے وہ جو دعوے کرتے تھے ان کو باتیں بھائی آپ سامنے بات کریں کیا کرنی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہتر جو ہوتا ہے بہتر کے لیے ہوتا ہے. یہ جو پیپلز پارٹی کے مقابلے میں جو پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ آئے ہیں جناب ڈاکٹر عمران رحمانی صاحب, ان کا تو تعلق اس حلقے سے تھا ہی نہیں, انہیں زبردستی پیپلز پارٹی میں شامل کیا گیا, زبردستی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ مطلب ایسے لوگ جو ہیں وہ آپ کا مقابلہ کریں گے اور وہ ڈیلیور کر پائیں گے؟ نہیں, میں نہیں سمجھتا. میں پہلے بھی کہا میں نے کہ میں نہیں سمجھتا کچھ کر سکیں گے, کیونکہ جب جن کی ہم نمائندگی کرتے ہیں ان کے مسائل کا آپ کو نہیں پتا سر. وہ کیسے ان لوگوں کے مسائل, میں غریب عوام کیسے جناب بل جمع کراتی ہے گیس کے, کیسے بجلی کے جمع کرواتی ہے, اپنے بچوں کی فیس کیسے دیتے ہیں, دوائی لے سکتے نہیں لے سکتے, یہ کیسے ان لوگوں کو پتا ہے؟ ان لوگوں کو نہیں پتا.
یہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ عوام کا بھی وہ فیس کر سکے. یہ تو وہ ٹھیکیداری نظام میں آئیں گے, کوئی 5 کروڑ لگائیں گے, پھر 5 ارب کیا اربوں وہ کمائیں گے. یہ تو یہ لگاتے تو نہیں ہیں. جو مسلم لیگ نون والے ہیں ان کی تو چاندی ہو جاتی ہے, لوگ انویسٹرز ہیں وہ ان پہ انویسٹ کرتے ہیں. سر دیکھیں پیچھے تو پیسے دیکھے آئے نا, مفت ٹکٹ نہیں ملتے لوگوں کو نا. نہیں سر, میں نون لیگ کی بات, میں نون لیگ کی بھی بات کر رہا ہوں سر. سر یہ 1 لاکھ روپے تو وہ درخواست کے مدد میں لیتے ہیں نا, تو ٹکٹ مفت نہیں ملی کسی کو. سر یہ نون لیگ کے جو ہمارے یہاں پہ ہے نا, آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں, یہ تو جو گیس چوری کرتے ہیں, جو بجلی چوری کرتے ہیں, ذاتی فائدے لیتے ہیں. ذاتی فائدے. 100 بندہ ہے جو ان کو جا کے پیسے دیتا ہے, ان کی تو چاندی ہو جاتی ہے انتخابات میں. انہیں تو 5-5 10-10 کروڑ ملتا ہے, مل جاتا ہے. 3-4 گھر ایسے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ الیکشن سیزن ان کے لیے ہوتا ہے, ان کے لیے وہ اپنے وہ بینک بیلنس بنانے کا. اور ان میں آپ کے مد مقابل جو ہیں جناب عثمان ابراہیم صاحب, میں دعوے سے کہہ رہا ہوں ان میں سے ایک یہ بھی ہے. ہم ایک گھر میں ہمیشہ الزام لگاتے رہے ہیں, اس میں گھر ہیں ایسے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. مگر پھر بھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ عوام کو جاگنا ہوگا. ان لوگوں سے جو نا اب ان کو کمر دکھانی پڑے گی, اب اپنا جو ہے نا ذہن کو کھولنا پڑے گا, اپنے شعور کا صحیح استعمال کرنا پڑے گا, اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کرنا پڑے گا. نہیں تو پھر یہی لوگ مسلط ہوں گے. تو جس طرح وہ ابھی بلاور چیخ رہا تھا کہ پورے پاکستان میں مجھے نمائندگی دیں, آپ پورے پاکستان میں پہلے دادا رہا, پھر والدہ رہی, پھر باپ رہا, اب یہ خود کہہ رہا ہے. تو میں تو سمجھتی لوگوں کیسے انکوائری دیں. پھر نواز شریف ہے, اس کا بھائی شہباز شریف ہے, پھر نواز شریف ہے, پھر وہ آگے وہی لوگ میری سمجھ سے بارے ملک کے لیے کچھ ڈلیور کر سکیں گے. ملک صاحب آخری 2 لائنیں اپنے دیکھنے والوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں NAC کے لیے بالخصوص؟ میں گوجرانوالہ کے جو خصوصی طور پہ یوتھ ہے ان کو پیغام دوں گا, خدا کے لیے آپ جاگیں اور آپ ہمیں موقع دیں. ہم جو ہے نا الیکشن کی صرف بات نہیں کر رہے, ہم الیکشن کے بغیر بھی جو کچھ کرنا چاہتے کر رہے ہیں. مگر ہمارے پاس ایسے ایجنڈے ضرور ہیں, ہمارے پاس ایسے پروگرام ضرور ہیں, تعلیم کے حوالے سے, ترقی کے حوالے سے, ریسرچ کے حوالے سے اور خوشحالی کے حوالے سے. ہم کچھ کرنا چاہتے ہیں. ہم آپ میں سے ہیں, آپ جیسے ہیں, ہمیں موقع دیں. پھر میں ضرور کہوں گا اگر آپ کو نہیں سمجھ لگ رہی کہ ہمیں رستہ نہیں مل رہا, تو وہ ایک ہی چیز ہے, وہ ہے قرآن اور نبی کی زندگی. آپ اس کو کھول لیں, سمجھ لیں, پڑھ لیں, آپ کو سمجھ لگ جائے گی کہ ہم کس رستے پہ چلیں. واقعی ہمیں لوگوں کا ساتھ دینا چاہیے کہ نہیں دینا چاہیے. جونبری کے نشان پہ, NA 80 پہ اور PP 63 پہ ہم آپ کے پاس آ رہے ہیں. ہم آپ کے گھر گھر نہیں ہو سکتا پہنچ سکیں, مگر ہماری آواز آپ لوگوں تک ضرور پہنچے گی. ہمارا خیال رکھیے گا, ہمیں سپورٹ کیجیے گا. محترم ناظرین, آج عام لوگ پارٹی کے چیئرمین جناب نسیم صادق صاحب اپنے PP 63 کے کینڈیڈیٹ کے ساتھ یہاں اس پروگرام میں موجود تھے. انہوں نے وہ ساری باتیں کی جو ہم پروگرامز میں کرتے ہیں کہ یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے پاس دینے کے لیے اگر کچھ ہوتا تو 50 سال بعد وہی نعرے نہ ہوتے روٹی کپڑا مکان کے, وہی نوکری دینے کا جھانسا, وہی گھر دینے کا جھانسا, وہی بے روزگاری ختم کرنے کی باتیں. آج پھر مطلب وہ نہ بوتل بدل رہے ہیں نہ شراب بدل رہے ہیں, وہی بوتل پرانی شراب, نیا لیبل بھی لگانے کی زحمت نہیں کرتے. اور ہم بے بس عوام ہیں, 25 کروڑ گھگو گھوڑے ہیں, ان کی بات سنتے ہیں اور اس پہ سر دھلنا شروع کر دیتے ہیں. ہم ان کے ڈھول کی تھاپ پہ رقص کرتے ہیں اور ہمیں ناچ کے کھلیاں پڑ جاتی ہیں. اگلے 5 سال تک پھر ہم انجوائے کرتے ہیں کہ جیسے جیسے کھلیاں پڑی تھی. محترم ناظرین, آپ کے پاس ایک دفعہ پھر موقع آیا ہے اس بات سے ہٹ کے کہ PTI کو پچھاڑ دیا گیا, نون لیگ کو آگے لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اصل فیصلہ آپ نے کرنا ہوتا ہے. یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ میرا ووٹ ڈالنے سے کیا ہوگا, اگر میں ووٹ نہ ڈالوں گا فیصلہ تو پہلے ہو چکا ہے. محترم ناظرین, یہ غلط بات ہے. آپ جب گھر سے نکلیں گے, آپ اپنے حصے کی شمع جلائیں گے, تو میں نہیں سمجھتا کہ اس کے بعد بھی اندھیرا رہے. آپ کا ارد گرد ضرور روشن ہوگا, آپ کا ارد گرد ضرور منور ہوگا. ایک چھوٹا سا جگنو جو ہوتا ہے, اگر یہ بات سوچنے لگ جائے کہ میرے معمولی سی ایک روشنی جلانے سے اندھیرے نہیں چھٹ جائیں گے, تو محترم ناظرین وہ اپنے حصے کا کام کیسے کرے گا؟ آپ نے اپنے حصے کا کام کرنا ہے, باقی کام اللہ پہ چھوڑ دیجئے. پاکستان کا اللہ حامی و ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.